mass media and social change. जैसा कि ये टॉपिक सेल्फ एक्सप्लेनेटरी काइंड ऑफ टॉपिक है, जिसमें ये टॉपिक आपको बता रहा है कि हम बात करने जा रहे हैं इस मॉड्यूल में कि मीडिया क्या है, मैस मीडिया क्या है, सोशल मीडिया क्या है, और एज एन टूल ये किस तरह इंटरेक्ट करता है, किस तरह इंटरप्ले करता है हमारी सोशल, कल्चरल और इकोनॉमिक चेंज के साथ। तो सबसे पहले तो हम डिफाइन करते हैं कि मैस मीडिया बुनियादी तौर पे है क्या। सो द मैस मीडिया आर द मीन्स फॉर डिलीवरिंग इम्पर्सनल कम्युनिकेशंस टू ए वास्ट ऑडियंस। इसको हम अगर इसकी वजाहत की तरफ जाएं तो वो तमाम जराए जो कम्युनिकेशन के लिए, और कम्युनिकेशन भी जाती नहीं है बल्कि इम्पर्सनल है, जो हम करते हैं अपनी ऑडियंस के लिए, जिससे मुखातिब होते हैं, तो वो आपकी ऑडियंस है। जैसे कि इस वक्त मैं आपसे बात कर रहा हूं और आप मेरी ऑडियंस हैं, और मैं आपको कम्युनिकेट कर रहा हूं ये मॉड्यूल, और ये जो मीडिया है वो हमारे पास एक मीडियम जिसको हम यूज कर रहे हैं, और आप ऑडियंस हैं। तो कम्युनिकेशन का वो टूल कह लें, वो मीन्स कह लें, वो जराए कह लें, जिससे हम कम्युनिकेट करते हैं अपने आइडियाज को, थॉट को, ख्यालात को, और इल्म को, और जो भी वट एवर वी हैव, तो थ्रू दिस मैस मीडिया। सो मीडिया बुनियादी तौर पे जो टर्म है ये मीडियम से निकली है, यानी एक वे है। मीडियम मीन एक वे। सो ये जो लैटिन वर्ड है, इसकी अगर हम, जिसको आप कहते हैं कि इसकी इटियोलॉजिकल बैकग्राउंड या कॉनोटेशन में जाएं कि इसकी हिस्ट्री क्या है, तो ये बुनियादी तौर पे लैटिन वर्ड है फॉर मिडल। मिडल मीन दरमियान में, यानी एज एन टूल, एज एन मीडियम, एज एन वे टू कम्युनिकेट, जिसका मतलब ये होता था बुनियादी तौर पे कि लोगों को कनेक्ट करने वाला कोई टूल, कोई मीन्स, कोई जरिया। अब इसकी इंपॉर्टेंस की बात करें, मेरा ख्याल है कि आज जो मैस मीडिया है, इससे जो 2-3 साल का बच्चा है वो भी इसकी इंपॉर्टेंस से वाकिफ है कि मीडिया किस तरह आपके कॉग्निटिव, मेंटल, साइकोलॉजिकल, इकोनॉमिक और सोशल किस्म की जो इंटरेस्ट हैं, नीड्स हैं, प्रेफरेंसेस हैं, उसको किस तरह इंपैक्ट करता है। सो मैस मीडिया रिजल्टेड एज ए कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी, जिसमें आपके न्यूज़पेपर हैं, आपके रेडियो है, टेलीविजन है, फिल्म है, आपका इंटरनेट है। तो यहां पे थोड़ा सा पाज लें कि मैस मीडिया में दोनों तरह के मीडिया शामिल हैं, यानी प्रिंट मीडिया, वो अखबार की शक्ल में हो, वो रसायल में, जरायद में, किताब की शक्ल में हो, या फिर वो इंटरनेट की नजर उसमें इंटरनेट की सूरत में आपके सामने आए, या सोशल मीडिया इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में कोई भी चीज जो सॉफ्ट फॉर्म में। तो प्रिंट को और सॉफ्ट दोनों को मिला के जो वो मैस मीडिया आप कह सकते हैं। तो इसकी मैसिव लेवल पे, लार्ज स्केल पे अब ये कम्युनिकेशन जो है वो थ्रू मैस मीडिया हम करते हैं। लेकिन जब हम देखें मैस मीडिया की बात करते हैं, हम अपनी पुरानी अगर हिस्टोरिकल बैकग्राउंड में जाएं, तो उस वक्त ये होता था कि जो फैमिलीज थी, जो ट्राइब थे, जो कम्युनिटीज थी, तो वो अपने आप का, उनकी जो पर्सनैलिटी डेवलपमेंट होती थी या उनकी सोशलाइजेशन होती थी, तो उसके ऊपर जो कंट्रोल होता था उस प्रोसेस का, उसमें कंपैरेटिवली ये जो अखबारात है या नेट आजकल मौजूद है, ये नहीं होता था, बल्कि क्लोज, इंटीमेट, पर्सनल रिलेशनशिप होते थे, जिससे उनकी जो तारीख और जो पुराना जितना भी जो हिकमत, इल्म की बात करें, शऊर की बात करें, तो वो ट्रांसफर होती थी। ये मिडिवल अगर हम एज की बात करें, तो वो लोगों की सोशलाइजेशन के लिए भी बहुत जो अहम उस वक्त के जराए थे। लेकिन आज जो है वो जो मैस मीडिया है, वो इट्स एन एजेंट ऑफ सोशलाइजेशन प्रोसेस। और जब मैं सोशलाइजेशन प्रोसेस का लफ्ज इस्तेमाल कर रहा हूं, तो इसका मतलब यह है कि आप सोशलाइज होते हैं, यानी आप वो तमाम जिसको आप ट्रेड्स कह लें, कल्चरल हेरिटेज कह लें, एसेट कह लें, देन यू टेक फ्रॉम वन जनरेशन टू अनदर जनरेशन एंड मेक इट ए पार्ट ऑफ योर ओन पर्सनैलिटी। वो सीखते हैं आप, और आपका वो आपकी पर्सनैलिटी का वो हिस्सा बनते हैं, वो ट्रेड्स जो आप लेते हैं। दूसरा यह है कि मीडिया का अवेयरनेस के साथ, यानी अवेयरनेस आपकी, जिसको ओवरऑल
آپ کہہ لیں کہ لوگوں کو شعور کو بیدار کرنا، علم حکمت کی باتیں آگے پہنچانا، اس کے لیے ظاہر ہے میس میڈیا نہیں ہوگا تو آپ یو ول بی نون ایز اے بیکورڈ، ایز اے جس کو آپ ان ایجوکیٹڈ کہہ لیں، جو آر لیونگ اوے فرام وٹس گوئنگ آن ان دا ورلڈ. تو اویئرنیس کے حوالے سے ظاہر ہے شعور بیدار کرنے کے لیے بنیادی طور پہ میڈیا کا کردار ہے. اگلی بات ہے میڈیا کا پرسنالٹی پیٹرن ڈیولپمنٹ میڈیا کر رہا ہے. پہلے یہ ہوتا تھا کہ میڈیا آپ کی جو پرسنالٹی ڈیولپمنٹ ہے اس میں اور بہت سارے فیکٹر ہوتے تھے. آپ کے فیملی پیٹرن کیسے ہیں، آپ کے جو ریلیجیس جو اسکالر تھے، یا آپ کے خاص طور پہ پاکستانی تناظر میں جو آپ کے علماء حضرات تھے ان کا بڑا کردار تھا. لیکن جو ہی وقت آگے کمپلیکس گیا تو آپ اب ایک بندے سے متاثر نہیں ہوتے، بلکہ آل اوور دا ورلڈ جو ہے وہ آپ کے پاس اگر سیلولر موبائل ہے، فون آپ کے پاس موجود ہے، تو ود نو ٹائم آپ کنیکٹ ہو رہے ہیں انٹرنیشنل ورلڈ کے ساتھ اور وہاں پہ لوگوں کے ساتھ. تو اب جو پیٹرن ہے آپ کی لرننگ کے، آپ کی سوشلائزیشن کے، آپ کے انٹریکشن کے، وہ چینج ہو گئے ہیں. پھر میڈیا کا ہیومن رائٹس کے حوالے سے بہت اہم جو کام ہے کہ پہلے یہ ہوتا تھا کہ بہت سارے لوگوں کو اپنے رائٹ سے متعلق جو ان کے انسانی بنیادی حقوق تھے ان کے متعلق ہی نہیں پتا ہوتا تھا. میڈیا نے بہت سارا اس میں رول ادا کیا. پھر میڈیا نے لوگوں کی موبلٹی میں، وہ ہاریزانٹل موبلٹی ہو، وہ ورٹیکل موبلٹی ہو، اس موبلٹی کو بھی بہت زیادہ جو ہے اس میں اپنا رول پلے کیا ہے. پھر ہم بات کرتے ہیں کہ اس کا میڈیا کا کس طرح سوشل چینج کے ساتھ تعلق ہے. جب ہم بات کرتے ہیں سوشل چینج تو اس کا بنیادی مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کے سوشل ریلیشن شپ کے اندر ایک فرد کا دوسرے فرد کے ساتھ جو تعلق ہے، یا ایک فرد کا گروپ کے ساتھ تعلق، کمیونٹی کے ساتھ تعلق، اس میں جو میس میڈیا ہے وہ اپنا رول پلے کرتا ہے. اور اگر ہم کلچر کی بات کریں تو کلچر کے اندر جو تبدیلی ہے وہ تو زیادہ ہی سوشل میڈیا کی وجہ سے رہی ہے. اگر ہم پاکستانی کانٹیکسٹ میں بات کریں، ہم نے دیکھا ہے کہ ہمارے نوجوان جو ہیں ود ان نو ٹائم ان کے اندر خاص طور پہ جو اپنے ان کا رہنے سہنے کا انداز ہے اور ان کے کلودنگ پیٹرن ہے وہی چینج ہو گئے ہیں، اور اس میں جو تبدیلی ہے اس میں میڈیا کا بڑا کردار ہے. پھر یہ ہے کہ یہ اکنامک کانٹیکسٹ میں منی ٹرانسفارمیشن کی بات، کیش کی بات، آج ای بینکنگ کی بات ہو رہی ہے کہ ود ان نو ٹائم آپ انٹریکٹ کر سکتے ہیں. پھر انٹریکشن پیٹرن چینج ہو گئے ہیں، اور خاص طور پہ اگر ہم بات کریں میڈیا کی سوشل انسٹیٹیوشنز تھے تو وہ فیملی ہو، ایجوکیشن ہو، ریلیجن ہو، اکانومی ہو، ان سب کے اندر جو تبدیلیاں ہیں وہ میڈیا کی وجہ سے، اور خاص طور پہ جو پرنٹ میڈیا اور الیکٹرانک میڈیا ان کا بہت رول ہے. لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ، تو دیٹ از بیسیکلی دا چینج ان دی آئیڈیاز، ان دی تھاٹس اینڈ امیجن کریں کہ آپ کی جو امیجز ہیں وہ چینج ہو گئے ہیں. اب آپ کی جو ورڈ ہے آج آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی بات ہو رہی ہے، امیجری ورلڈ میں کنورٹ ہو چکی ہے یہ ورڈ. ڈفرنٹ کائنڈ آف امیجز، جس میں آپ کی جو فلم انڈسٹری ہے، آرٹ ہے، لٹریچر ہے، فیسٹیولز ہیں، فیسٹیوٹیز ہیں، انہوں نے بہت بنیادی رول کیا ہے. اور یہ ساری ہم تک اس لیے پہنچ رہی ہیں کہ جو میس میڈیا ہے اس کا کردار کمپیریٹیولی جو ہے وہ 1000 ٹائم زیادہ بڑھ